बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं पहली खबर। सऊदियों के नाम से गैर मुल्कियों के कारोबार, तस्तर तिजारी यानी तिजारती पर्दापोशी के इंसदाद पर मामूर कौमी इदारे ने कहा है कि इस्लाह हाल की मोहलत बुध 16 फरवरी 2022 को ख़त्म हो रही है। अक्काज़ अखबार के मुताबिक इदारे ने बयान में कहा है कि सऊदी और मुकीम गैर मुल्की जल्द अज जल्द इस मोहलत से फ़ायदा उठाएं, ताहम इन्हें मार्केट के जवाबित की पाबंदी करना होगी। तस्तर तिजारी की जानिब से तिजारती इदारों को कहा गया है कि इन्हें सऊदियों के नाम से गैर मुल्कियों के कारोबार के खिलाफ कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए जवाबित की पाबंदी करना होगी। बयान के मुताबिक कारोबारी इदारों के पास मौसर सजल तिजारी यानी कमर्शियल रजिस्ट्रेशन और तमाम कवायफ का अपडेट होना जरूरी है। कारोबार के लिए जरूरी इजाजतनामे मौजूद हों। बैंक में इदारे के नाम से अकाउंट होना चाहिए। लेन देन के हवाले से निजी अकाउंट इस्तेमाल न किए जा रहे हों। तस्तर तिजारी का कहना है कि कारोबारी इजाजतनामों की तजदीद के साथ इदारे के पते भी अपडेट हों। इदारे का इंदराज तनख्वाहों की बर वक्त अदायगी प्रोग्राम में होना चाहिए, जबकि कारकुनान की तनख्वाहों के डेटे का इंदराज भी कराया जाए। बयान में कहा गया कि कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए यह भी जरूरी है कि मुलाजमत के मुआहदे ऑनलाइन दर्ज कराए जा चुके हों। गैर कानूनी कारकुन मुलाजमीन की फहरिस्त में शामिल न हों। इदारे के तमाम मालियाती लेन देन का रिकॉर्ड मौजूद और इस हवाले से तमाम कवानीन की पाबंदी की जाए। तस्तर तिजारी का कहना है कि गैर मुल्की के हाथ में इदारे को चलाने वाले मुकम्मल इख्तियारात न हों। ऑनलाइन अदायगी की सहूलत बिल जारी करने और महफूज करने के ऑनलाइन सिस्टम की मौजूदगी भी जरूरी है। इदारे और उसकी सरगर्मियों की फंडिंग कानूनी तरीके से की गई हो और उसका रिकॉर्ड तैयार किया जा रहा हो। इक्तिसादी सरगर्मियों से मुतालिक हिदायत और कवानीन की पाबंदी की जाए। इदारे ने इस बात पर जोर दिया है कि मार्केट के जवाबित की पाबंदी ही तिजारती इदारों को किसी शुबे और कार्रवाई से बचाएगी। पाकिस्तान समेत दीगर मुल्कों के लिए मीकात कौन सी हैं? जो लोग हज या उम्रे के लिए मस्जिदुल हरम मक्का मुकर्रमा की ज़ियारत का इरादा रखते हों, उन्हें मीकात से गुजरना पड़ता है, जो एक तरह से मक्का मुकर्रमा में दाखिले के इस्लामी दरवाजे हैं। मीकात उस मकाम को कहते हैं जहाँ से हज या उम्रे पर जाने वाले एहराम बांधते हैं या जहाँ से एहराम बांधना ज़रूरी है। मीकात 7 हैं। इनमें 5 मीकात पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतय्यन किए हैं, जबकि 2 का तयन बाद में किया गया है। किसी भी मोतमर के लिए इन मीकात में किसी एक से एहराम के बगैर मस्जिदुल हरम मक्का मुकर्रमा की तरफ सफर की इजाजत नहीं है। मीकात का लफ्ज वायत है जिसकी जमा मवाकियत है। मीकात 2 तरह की होती हैं। एक मीकात ज़मानी कहलाती है। इससे मुराद वो औकात हैं जिनके सिवा किसी और वक्त में हज सही नहीं होता। दूसरी किस्म मीकात मकानी कहलाती है। मीकात की पाबंदी हज और उम्रा दोनों के लिए लाजमी है। सऊदी अरब की वजारत इस्लामी उमूर ने मीकात के मकामात पर हज और उम्रा के आज़मीन के लिए मस्जिद तामीर करा दी हैं। पाकिस्तान और इंडिया से बहरी रास्ते से हज और उम्रे के लिए आने वालों की मीकात यलमलम है। ताहम हवाई सफ़र के दौरान पाकिस्तान से सऊदी अरब जाते हुए जहाज़ उमूमन कर्नुल मनाजिल की मीकात से गुजर कर जद्दा पहुँचते हैं। अगर पाकिस्तान से आने वाले ज़ायरीन मदीना जाएँ तो मदीना से मक्का जाते हुए जुल खलीफा मीकात होगी, जो अहले मदीना की मीकात भी है। जो अफराद इन मीकात के दायरे में रहते हैं, इनकी मीकात वही जगह है जहां वो आबाद हैं। ऐसे अफराद इन्हीं मीकात से एहराम बांधने के पाबंद हैं। वजारत सेहत ने कोरोना के 2227 केसेस की तस्दीक कर दी। सऊदी वजारत सेहत ने कहा है कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 2227 केसेस की तस्दीक हुई है। सबक वेबसाइट के मुताबिक शिफायाबी हासिल करने वाले 3469 हैं। वजारत ने कहा है कि गुज़श्ता 24 घंटों में 1 मरीज हलाक हुआ है, जबकि 1016 मरीजों की हालत नाजुक है। वजारत सेहत ने कहा है कि मुल्क में कोरोना के कुल मरीज 7,30,614 हैं। शिफायाब होने वाले 6,95,470 हैं, जबकि हलाक शुदगान की कुल तादाद 8,974 है।
غیر قانونی تارکین کو پناہ دینے پر شہری گرفتار۔ اسیر پولیس نے کہا ہے کہ غیر قانونی تارکین کو پناہ دینے پر ایک شہری کو گرفتار کیا گیا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق مذکورہ شخص نے غیر قانونی طور پر سرحد عبور کرنے والے 9 ایتھوپین تارکین کو ایک اپارٹمنٹ میں پناہ دی تھی۔ اسیر ریجن پولیس نے کہا ہے کہ واقعہ مائل کمشنری کا ہے، جہاں چھاپہ مار کر غیر قانونی تارکین اور شہری کو گرفتار کیا گیا ہے۔ پولیس نے کہا ہے کہ غیر قانونی تارکین کے ساتھ تعاون کرنا، انہیں پناہ دینا، انہیں ٹرانسپورٹ کی سہولت فراہم کرنا یا ان کے ساتھ کسی قسم کا معاملہ کرنا سنگین جرم ہے۔ ایسا کرنے والے کو 15 سال تک قید اور 10 لاکھ ریال تک جرمانے کے علاوہ مقامی وسائل و اطلاعات میں تشہیر کی جائے گی۔ سردی کی مزید لہریں آ سکتی ہیں، درجہ حرارت کم ہوگا۔ سعودی موسمیات کے قومی مرکز کے ترجمان حسین القحطانی نے کہا ہے کہ موسم سرما ابھی ختم نہیں ہوا ہے، موسم بہار کی آمد میں 16 روز باقی ہیں۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق حسین القحطانی نے ٹویٹر پر بیان میں کہا ہے کہ سعودی عرب میں اس سال سردی کی 5 لہریں آئی ہیں، اس دوران 6 ڈگری منفی درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا ہے۔ قومی مرکز کے ترجمان نے کہا ہے کہ موسم سرما ابھی باقی ہے، اس دوران سردی کی مزید لہریں بھی آ سکتی ہیں۔ قومی مرکز نے توقع ظاہر کی ہے کہ مملکت کے مشرقی اور وسطی علاقوں میں درجہ حرارت مسلسل کم ہوگا، جنوبی مملکت میں سردی بڑھے گی، اسی دوران گرد آلود تیز ہوائیں چلیں گی جس سے مملکت کے مغربی اور جنوب مغربی علاقے متاثر ہوں گے۔ ریاض سیزن کے وزٹر 11 ملین سے تجاوز کر گئے۔ ریاض سیزن کے وزٹر 11 ملین سے تجاوز کر گئے ہیں، جن میں سے بیرون ملک سے وزٹروں کی تعداد 10 لاکھ ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق اندرون ملک سے وزٹروں کی تعداد 16 لاکھ، جبکہ صرف ریاض سے تعلق رکھنے والے وزٹروں کی تعداد 83 لاکھ ہے۔ انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے سربراہ ترکی الشیخ نے کہا ہے کہ ولی عہد کی سرپرستی اور نگرانی میں ہم 11 ملین وزٹر سے تجاوز کر چکے ہیں۔ ریاض سیزن انتظامیہ نے کہا ہے کہ بیرون ملک سے آنے والے وزٹروں نے سیزن میں خصوصی دلچسپی دکھائی ہے۔ امریکہ سے 22,532 وزٹرز آ چکے ہیں۔ برطانیہ سے آنے والے وزٹروں کی تعداد 20,104 ہے۔ فرانس سے 8,815، روس سے 8,227، جبکہ کینیڈا سے 7,332 سیاح آ چکے ہیں۔ انتظامیہ نے کہا ہے کہ ریاض سیزن میں 1,50,000 افراد کے لیے آسامیاں پیدا ہوئی ہیں۔ پہلی سعودی ریاست میں خواتین کے لباس کیسے ہوتے تھے؟ پہلی سعودی ریاست میں خواتین کا لباس یکساں نہیں تھا، ہر علاقے کا لباس دوسرے علاقے سے مختلف ہوتا تھا۔ یومیہ استعمال کی پوشاک الگ ہوتی اور تقریبات کا پہناوا مختلف تھا۔ العربیہ نیٹ کے مطابق یوم التاسیس فاؤنڈیشن ڈے کی سرکاری ویب سائٹ کے مطابق پہلی سعودی ریاست کے قیام کے موقع پر خواتین کے ملبوسات میں تنوع تھا، ان کی شکل و صورت ہر علاقے میں دوسرے علاقے سے مختلف ہوتی تھی۔ ویب سائٹ پر بتایا گیا ہے کہ مملکت کے شمالی علاقے کی خواتین سیاہ رنگ کی بڑی سی چادر استعمال کرتی تھیں، اسے المکرونہ کہا جاتا تھا، یہ تکون شکل کی ہوتی تھی۔ جنوبی مملکت میں سیاہ رنگ کا ایک بڑا کپڑا زیب تن کیا جاتا تھا، اسے الشیلہ کہا جاتا تھا، اس کے کنارے مختلف رنگ کے دھاگوں سے مزین ہوتے تھے۔ مملکت کے وسطی علاقے کی خواتین المخنق نامی کپڑا استعمال کرتی تھیں، یہ ریشم کا ہوتا اور شفون کا بنایا گیا ہوگا، البتہ چہرے کے اطراف کا حصہ کھلا ہوتا تھا۔ مملکت کے مشرقی علاقوں میں البطولہ نامی کپڑا استعمال ہوتا تھا، یہ چہرے پر ڈالا جاتا تھا، بس اس میں خاتون کی آنکھیں نظر آتی تھیں۔ عام طور پر بوڑھی خواتین یہ کپڑا استعمال کرتی تھیں۔ یہ تھی اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنا اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔